माह रजब शरीफ का सिर्फ एक रोजा, अगर कोई रजब के महीने का सिर्फ एक रोजा रख ले तो उसके लिए कितना बड़ा इनाम है, कितने बड़े फायदे हैं, क्या आप जानते हैं? शायद आपने इससे पहले ना सुना हो। आइए मैं आपको बताता हूँ। किताब नुज़हतुल मजालिस सफ़ा नंबर 201 के अंदर है कि अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपका गुजर एक पहाड़ से हुआ, आपकी नजर पड़ी तो आपने देखा एक पहाड़ है जो कि बहुत जगमगा रहा है, बड़ी चमक है उस पहाड़ में। आप देख के बड़े हैरान हो गए कि इस पहाड़ में इतनी चमक, आखिर इसकी वजह क्या हो सकती है? तो आपने अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज की, मेरे अल्लाह तो इस पहाड़ को बोलने की ताकत दे, तो इस पहाड़ को मुझसे बात करने की ताकत दे, ताकि मैं बात करूं और पता करूं कि इस पहाड़ में इतनी चमक क्यों है। अल्लाह तबारक व तआला ने पहाड़ को हुक्म अता फरमाया। अब वो पहाड़ ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बातें करने लगा। पहाड़ कहने लगा, ए अल्लाह के नबी आप क्या चाहते हैं? तो हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये बताओ कि तुम इतना चमक क्यों रहे हो, तुम्हारे चमकने की वजह क्या है, तुम्हारे अंदर जो चमक है इस चमकने की वजह क्या है? अल्लाह अकबर कबीरा। वो पहाड़ कहता है, ए अल्लाह के नबी दरअसल बात ये है कि मैं एक पहाड़ हूँ, मेरे अंदर एक अल्लाह का ऐसा बंदा है जो बहुत सालों से इसी पहाड़ के अंदर है, मेरे अंदर है, और वो रातों दिन अल्लाह की इबादत कर रहा है, और उसकी इबादत करने की बरकत से मुझ में इतनी चमक आई है कि मैं चमक रहा हूँ। सुभान अल्लाह। अब अल्लाह के नबी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह पाक से अर्ज किया, अल्लाह मैं इस पहाड़ से मैंने बात तो कर ली, पता तो कर लिया, लेकिन ये अल्लाह अब मैं उस बंदे से भी मिलना चाहता हूँ जो कई सालों से तेरी इबादत कर रहा है। अल्लाह का करम हुआ, अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया तो पहाड़ जो था वो दो टुकड़ा हुआ, पहाड़ बीच में से फटा और उसके अंदर जो आदमी था वो आदमी बाहर निकला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई तुम कौन हो, किस नबी की उम्मत हो और यहाँ कर क्या रहे हो? तो उस आदमी ने अर्ज की, ए अल्लाह के नबी मैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का उम्मती हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम जो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पहले के नबी हैं, कहते हैं कि मैं मूसा अलैहिस्सलाम का उम्मती हूँ और मैंने दुआ की थी, या अल्लाह मेरी उम्र इतनी लंबी अता फरमा, मेरी उम्र इतनी लंबी कर ताकि मैं आखिर नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करूं, उनको देखूं और मैं उनका उम्मती हो जाऊं। तो मैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से अब तक मैं इसी पहाड़ के अंदर हूँ, बस रातों दिन मैं अल्लाह की इबादत कर रहा हूँ और मैं इंतजार में हूँ कि नबी करीम अलैहिस्सलाम का दीदार हो जाए और उनका उम्मती बन जाऊं। अब ईसा अलैहिस्सलाम देखे तो अब बड़े खुश हुए, और आप सोचें कि वो आदमी जो सालों से, कई सालों से लगातार रातों दिन इबादत कर रहा है, सोचिए कि उस बंदे का मुकाम कितना बुलंद होगा, उसकी नेकियां कितनी सारी होंगी। अल्लाह अकबर कबीरा। अब अल्लाह के नबी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज करते हैं, या अल्लाह मेरे मालिक ये बंदा जो कई सालों से तेरी इबादत करता हुआ आ रहा है, रातों दिन तेरी इबादत में लगा है, मेरे अल्लाह यकीनन इसका मर्तबा तो बहुत बुलंद है, या अल्लाह क्या इस बंदे से भी बढ़कर कोई है इस रोए जमीन पर? या अल्लाह क्या इस इबादत करने वाले बंदे से भी कोई बढ़कर है इस जमीन के ऊपर जो तेरे नजदीक बहुत प्यारा हो, जो इससे भी बढ़कर बुलंद मर्तबे वाला हो? अल्लाह अकबर कबीरा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ए ईसा, ए मेरे नबी, उम्मती मुहम्मदिया में से जो भी शख्स, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में का अगर कोई शख्स, उनका कोई भी उम्मती अगर एक रोजा रख ले माह रजब का, अगर माह रजब का एक रोजा रख ले तो वो रोजा रखने वाला बंदा मेरे नजदीक बहुत ज्यादा इज्जत वाला है इस बंदे से भी बढ़कर जिसने सालों से इबादतें की हैं। सुभान अल्लाह। तो देखिए अल्लाह का कितना बड़ा करम और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कितना बड़ा एहसान है कि एक तरफ तो वो बंदा है जिसने सालों से अल्लाह की इबादत की है, और एक तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती अगर एक रोजा माह रजब शरीफ में रख ले तो उसका मर्तबा इस बंदे से भी ज्यादा बढ़ जाएगा जो माह रजब का एक रोजा रखेगा। सुभान अल्लाह।
تو ماہ رجب کی روزے کی فضیلت ہے، اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ماہ رجب کا کم سے کم ایک روزہ تو ضرور رکھیے۔ باقی وہ حدیث پاک اور سناتا ہوں، آپ کا ایمان اور تازہ ہو جائے گا۔ شعب الایمان کی حدیث پاک ہے، پیارا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں ایک نہر ہے، اس نہر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے۔ تو جو شخص ماہ رجب کا ایک روزہ رکھے تو اللہ پاک اس شخص کو اس نہر سے سیراب فرمائے گا، یعنی اس نہر سے اس بندے کو پانی پلایا جائے گا جو ماہ رجب کا ایک روزہ رکھے۔ سبحان اللہ۔ اب اگر کوئی اس سے بڑھ کر روزہ رکھے تو اس کے لیے کیا فائدے ہیں، آئیے سنتے ہیں۔ شعب الایمان کی حدیث پاک ہے، پیارا آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے رجب کا ایک روزہ رکھا تو وہ ایک سال کے روزوں کی طرح ہے۔ سبحان اللہ۔ صرف ماہ رجب کا ایک روزہ رکھنے کی برکت یہ ہے کہ پورے سال روزوں کے ثوابوں کی طرح، پورے سال کے روزوں کی طرح ایک روزے کا بدلہ ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس شخص نے 7 روزے رکھ لیے ماہ رجب کے، جس نے 7 روزے رکھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے لیے جہنم کے 7 دروازوں کا اللہ پاک بند فرما دیتا ہے۔ وہ دروازے اس کے لیے بند ہوتے ہیں، وہ جہنم میں داخل نہیں ہوگا۔ پھر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آگے فرماتے ہیں اگر کوئی ماہ رجب شریف کے 8 روزے رکھ لے، 8 روزے رکھ لے تو اللہ پاک ان 8 روزہ رکھنے والے کے لیے جنت کے 8 دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب وہ بندہ جس دروازے سے چاہے وہ داخل ہو جائے۔ پھر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو ماہ رجب شریف کے پورے 10 روزے رکھ لے تو وہ بندہ اللہ پاک سے جس چیز کی طلب کرے، جو چیز مانگے، اللہ پاک اس بندے کو عطا فرمائے گا۔ پھر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ماہ رجب کے 15 روزے رکھے تو اس کا انعام یہ ہوگا کہ آسمان سے اعلان کرنے والا اعلان فرماتا ہے، اے بندے تیرے پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے، تیرے پچھلے سارے گناہ بخش دیے گئے، اب سے تو صحیح طریقے سے، نئے طریقے سے عمل کرنا شروع کر، اور ہاں جو تیرے پرانے گناہ تھے ان گناہوں کو، ان برائیوں کو اللہ پاک نے نیکیوں میں بدل دیا ہے۔ یعنی تیرے جتنے گناہ تھے اب وہ گناہ نیکیوں میں بدل گئے ہیں، وہ سارے گناہ اب وہ نیکیاں بن گئی ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ماہ رجب شریف کے روزہ رکھنے کی فضیلتیں ہیں، برکتیں ہیں۔ پھر پیارا آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ باقی اس کے علاوہ اور جو جتنا زیادہ روزہ رکھے وہ اتنا اجر پائے گا، اللہ انہیں اتنی نیکی عطا فرمائے گا۔ تو ماہ رجب شریف بڑا پیارا مہینہ ہے، اللہ کا مہینہ ہے۔ تو اس ماہ رجب شریف میں اگر زیادہ نہ ہو سکے تو کم سے کم ایک روزہ تو ضرور رکھے گا۔ اس سال اللہ پاک نے ہمیں ماہ رجب شریف کا مہینہ عطا فرمایا ہے، اگلے سال نہ جانے ہم زندہ رہے یا نہ رہے۔ ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ تھے جو اس ماہ رجب سے پہلے اس دنیا سے چلے گئے، ان کو یہ مہینہ نصیب نہیں ہوا۔ اللہ کا شکر کرے کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ مہینہ عطا فرمایا اور روزہ رکھنے کا موقع عطا فرمایا ہے، اس لیے اس موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیجیے۔ اس مہینے کا کم سے کم ایک روزہ ضرور رکھیے گا۔ اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ اگلے سال بھی روزہ رکھیں گے، لیکن بائی چانس اللہ نہ کرے اگر ہم چلے گئے دنیا سے تو پھر بتاؤ، پھر ہمیں موقع نہیں ملے گا۔ اسے اللہ پاک نے موقع عطا فرمائے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، تو روزہ ضرور رکھیے گا۔ باقی روزے کے ساتھ ساتھ میں نماز تو ضروری ہے۔ آپ نمازوں کا طریقہ بھی سیکھنا چاہتے ہیں، جیسے کہ مرد حضرات پورے 5 وقت کی نماز کس طرح پڑھیں گے اکیلے میں، اس کے لیے ویڈیوز میں نے بنائی ہوئی ہے۔ اسی طرح عورتیں پورے 5 وقت کی نماز کس طرح پڑھیں گی، اس کے لیے بھی ویڈیوز میں نے بنائی ہوئی ہے۔ اسی طرح مرد حضرات امام کے پیچھے 5 وقت کی نماز کس طرح پڑھیں گے، اس کے لیے بھی ویڈیوز میں نے بنائی ہوئی ہے۔ تو اب ان تمام ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے جو میرا چینل ہے حافظ حسن جانی، آپ میرے اسی چینل پہ جائیں، وہ ساری کے ساری ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی۔ ہو سکے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو آسانی کے ساتھ مل سکے، اور ہاں ہو سکے تو اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کر دیجئے گا۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔